माह रबीउल अव्वल सन 11 हिजरी में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद से लेकर रमजानुल मुबारक सन 40 हिजरी में हजरत अलीउल मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम के विसाल तक का अरसा खिलाफत राशिदा का दौर कहलाता है। बाज मुअर्रिखीन हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की खिलाफत के 6 माह भी खिलाफत राशिदा में शुमार करते हैं। उसके बाद खिलाफत मलुकियत में तब्दील हो गई। खिलाफत राशिदा के सुनहरे दौर के बाद जिस दौर का आगाज हुआ उसे खिलाफत बनु उमैया कहा जाता है, जिसकी बुनियाद हजरत मुआविया इब्ने अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हो ने रखी। हजरत मुआविया इब्ने अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हो ने 19 साल 64,65,000 मुरब्बा मील जमीन पर हुकूमत की। हजरत मुआविया इब्ने अबू सुफियान की वफात के बाद माए रजब 60 हिजरी में उनका बेटा यजीद इब्ने मुआविया तख्त नशी हुआ। उस वक्त बहुत से सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन जिंदा थे, जिनमें हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर, हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर, हजरत नौमान बिन बशीर रजी अल्लाह ताला अन्हुम और इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम शामिल हैं। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम उस वक्त खानदान अहले बैत अतहार के साथ मदीना मुनव्वरा में रिहाइश पजीर थे। खिलाफत बनु उमैया का दारुल हुकूमत दमिश्क था, जिसका मदीना मुनव्वरा से फासला तकरीबन 1000 किलोमीटर से ज्यादा था। 15 रजब सन 60 हिजरी को हजरत मुआविया इब्ने अबू सुफियान की मौत के बाद लोगों से यजीद इब्ने मुआविया की बैत ली गई। यजीद इब्ने मुआविया ने बरसरे इक्तदार आने के बाद उन अफराद से बैत लेने का फैसला किया जिन्होंने मुआविया इब्ने अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में यजीद इब्ने मुआविया की बैत करने से इनकार कर दिया था। इसी बिना पर उसने मदीना के गवर्नर वलीद बिन उत्बा बिन अबू सुफियान के नाम एक खत अरसाल करके मुआविया बिन अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हु की मौत की खबर दी और साथ ही एक मुख्तसर तहरीर में वलीद को इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम, हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु से जबरदस्ती बैत लेने और न मानने की सूरत में उनका सर कलम करने की हिदायत की। उसके बाद यजीद की तरफ से एक और खत लिखा गया जिसमें हामियों और मुखालिफीन के नाम, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम का सर भी उस खत के जवाब के साथ भिजवाने की ताकीद की गई थी। वलीद ने मरवान से मशवरा किया और उसकी तजवीज पर मज़कूरा अफराद को दारुल अमारा बुलवाया गया। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम अपने 30 अजीज व अकारिब के हमरा दारुल अमारा पहुंचे। वलीद ने इब्तिदा में हजरत मुआविया इब्ने अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हु की मौत की खबर सुनाई और फिर यजीद का खत पढ़कर सुनाया जिसमें उसने हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम से अपने लिए बैत लेने की ताकीद की थी। उस मौका पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वलीद से कहा, क्या तुम इस बात पर राजी हो कि मैं रात की तारीकी में यजीद की बैत करूं? मेरा यह ख्याल है कि तुम्हारा मकसद यह है कि मैं लोगों के सामने यजीद की बैत करूं। वलीद ने कहा, मेरी राय भी यही है। इमाम ने फरमाया, बस कल तक मुझे मोहलत दो ताकि मैं अपनी राय का ऐलान करूं। वलीद ने दूसरे दिन असर के वक्त अपने अफराद को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास भिजवाया ताकि आपसे जवाब वसूल करे। तहम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक और रात की मोहलत मांगी जिसे वलीद ने कबूल किया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मोहलत दे दी। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने देखा कि मदीना मजीद पुरअमन नहीं रहा, चुनाचे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मदीना छोड़ने का फैसला किया। हालात की नजाकत को देखते हुए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इतवार की रात 28 रजब और
بعض دوسرے اقوال کی بنا پر 3 شعبان سن 60 ہجری قمری کو اپنے اہل بیت اور اصحاب کے 84 افراد کے ساتھ مدینہ سے مکہ کی طرف روانہ ہوئے۔ بعض مصادر کے مطابق آپ نے رات بھر اپنی ماں حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا اور اپنے بھائی امام حسن علیہ السلام کی قبر مبارک پر حاضری دی، وہاں نماز پڑھی اور وداع کیا اور صبح سویرے گھر لوٹ آئے۔ بعض دیگر مصادر میں آیا ہے کہ آپ نے 2 راتیں پیدر پہ اپنے نانا رسول خدا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر انور پر گزاری۔ اس سفر میں سوائے محمد بن حنفیہ کے اکثر عزیز و اقارب من جملہ آپ کے فرزندان، بھائی بہنیں، بھتیجے اور بھانجے آپ کے ساتھ تھے۔ بنی ہاشم کے علاوہ آپ کے اصحاب میں سے 21 افراد بھی اس سفر میں آپ کے ہمراہ تھے۔ آپ کے بھائی محمد بن حنفیہ کو جب امام حسین علیہ السلام کے سفر پر جانے کی اطلاع ملی تو آپ تشریف لائے۔ اس موقع پر امام حسین علیہ السلام نے بھائی کے نام تحریری وصیت نامہ لکھا، جس میں یہ لکھا کہ میں خودخواہی یا سیر و تفریح کے لیے مدینہ سے نہیں نکلا اور نہ ہی میرے سفر کا مقصد فساد اور ظلم ہے، بلکہ میں صرف اپنے جد کی امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں۔ میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا ارادہ رکھتا ہوں۔ میں اپنے جد اور باپ کی سیرت پر چلوں گا۔ امام حسین علیہ السلام اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ مدینہ سے نکلے اور مکہ کی طرف روانہ ہوئے۔ مکہ کے راستے میں عبداللہ بن مطیع سے ملاقات ہوئی۔ اس نے امام کے ارادے کے بارے میں سوال کیا تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ فی الحال مکہ جانے کا ارادہ کر چکا ہوں، وہاں پہنچنے کے بعد خدا سے آئندہ کی خیر کی درخواست کروں گا۔ عبداللہ بن مطیع نے کوفہ والوں کے بارے میں انتباہ کرتے ہوئے امام سے مکہ ہی میں رہنے کی درخواست کی۔ امام حسین علیہ السلام 5 دن بعد یعنی 3 شعبان سن 60 ہجری قمری کو مکہ پہنچ گئے، جہاں اہل مکہ اور بیت اللہ کی زیارت پر آئے ہوئے حاجیوں نے آپ کا استقبال کیا۔ مدینہ سے مکہ کے اس سفر کے دوران آپ نے کئی منازل کو عبور کیا۔ 3 شعبان سے 8 ذی الحج تک یعنی 4 مہینے سے زیادہ مکہ میں قیام پذیر رہے۔ مکہ میں آپ کی تشریف آوری کی خبر سن کر مکہ کے باسی بہت خوش ہوئے اور صبح و شام آپ کے وجود مبارک سے فیضیاب ہوتے رہے۔ امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کے مکہ پہنچنے کے بعد زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ کوفہ کے لوگوں کو علم ہوا کہ حضرت معاویہ ابن ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی موت واقع ہو گئی ہے اور امام حسین ابن علی علیہ السلام اور عبداللہ ابن زبیر نے یزید ملعون کی بیعت سے انکار کر دیا ہے۔ اس بنا پر وہ سلیمان بن سرد خزائی کے گھر جمع ہو گئے اور امام حسین کو ایک خط لکھا جس میں آپ کو کوفہ آنے کی دعوت دی گئی۔ اس خط کے بھیجے ہوئے ابھی 2 دن بھی نہیں گزرے تھے کہ کوفہ والوں نے 150 خط امام حسین علیہ السلام کے نام لکھے، جس میں سے ہر ایک پر کم از کم 1 سے 4 افراد کے دستخط تھے۔ اس کے 2 دن بعد اور خط امام حسین کے نام بھیجے گئے۔ ان تمام خطوط میں امام حسین کو کوفہ آنے کی دعوت دی گئی۔ امام حسین علیہ السلام نے ان خطوط کے جواب میں تاخیر کی، یہاں تک کہ ان خطوط کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی۔ اس موقع پر آپ نے ایک خط لکھا کہ میں اپنے خاندان میں سب سے زیادہ با اعتماد چچا زاد بھائی کو آپ کی طرف بھیج رہا ہوں تاکہ وہ مجھے آپ لوگوں کے حالات سے آگاہ کرے۔ اگر اس نے مجھے یہ خبر دی کہ آپ لوگ وہی ہو جنہوں نے مجھے خطوط لکھے ہیں تو میں آپ کے پاس آؤں گا۔ امام صرف وہ ہے جو کتاب خدا پر عمل پیرا ہو، عدالت قائم کرے، دین حق پر یقین رکھتا ہو اور اپنے آپ کو خدا کے لیے وقف کرے۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنے چچازاد بھائی مسلم بن عقیل علیہ السلام کو وہ خط دے کر کوفہ روانہ کیا تاکہ وہاں کے حالات کا جائزہ لے اور آپ کو حالات سے آگاہ کرے۔ مسلم بن عقیل 15 رمضان کو خفیہ طور پر مکہ سے نکلے اور 5 شوال کو کوفہ پہنچ کر مختار بن ابی عبیدہ ثقفی کے گھر قیام پذیر ہوئے۔
حضرت مسلم بن عقیل علیہ السلام کی کوفہ پہنچنے کی اطلاع ملتے ہی کوفہ کے لوگ ان کے پاس آنے لگے۔ مسلم بن عقیل انہیں امام کا خط پڑھ کر سناتے اور ان سے امام حسین علیہ السلام کی بیعت لینا شروع کر دی۔ یوں 12,000 یا 18,000 یا 30,000 سے زیادہ لوگوں نے حضرت مسلم بن عقیل علیہ السلام کے ہاتھ پر امام حسین علیہ السلام کی بیعت کی اور آپ کا ساتھ دینے کا وعدہ دیا۔ اس موقع پر مسلم بن عقیل علیہ السلام نے امام حسین علیہ السلام کو ایک خط لکھا جس میں بیعت کرنے والوں کی کثرت کا ذکر کرتے ہوئے امام کو کوفہ آنے کا مشورہ دے دیا۔ جب یزید بن معاویہ کو کوفہ والوں کی امام حسین کی بیعت اور نعمان بن بشیر جو اس وقت کوفہ کا گورنر تھا ان کے ساتھ نرم برتاؤ کا پتہ چلا تو اس نے عبید اللہ ابن زیاد ملعون کو جو اس وقت بصرہ کا گورنر تھا کوفہ کی گورنری پر منصوب کیا۔ ابن زیاد کوفہ آنے کے بعد امام حسین کی بیعت کرنے والوں کی تلاش اور قبائلی سرداروں کو ڈرانا دھمکانا شروع کیا۔ تاریخی اسناد سے معلوم ہوتا ہے کہ لوگ عبید اللہ ابن زیاد کے کارندوں کے پروپیگنڈوں سے ڈر کر مسلم بن عقیل سے دور ہونے لگے، یہاں تک کہ رات کے وقت تک مسلم بن عقیل تنہا رہ گئے اور چھپنے کے لیے کوئی جگہ بھی میسر نہ تھی، اور آخر کار عبید اللہ ابن زیاد ملعون کی فوج سے لڑنے کے بعد محمد بن اشعث کی طرف سے امان دینے کے وعدہ سے ہتھیار ڈال دیے اور انہیں پکڑ کر محل لایا گیا، لیکن ابن زیاد نے محمد بن اشعث کے امان نامے کی پرواہ کیے بغیر حضرت مسلم بن عقیل علیہ السلام کو شہید کرنے کا حکم دیا۔ حضرت مسلم بن عقیل کو اس حال میں شہید کرنے کا حکم دیا گیا کہ آپ اپنے چچا زاد بھائی امام حسین ابن علی علیہ السلام کو یہ خط لکھ چکے تھے کہ کوفہ کے حالات آپ کے حق میں ہیں، لوگ آپ کی بیعت کر رہے ہیں اور بیعت کرنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، اور اچانک یزید بن معاویہ ملعون نے حالات یکسر تبدیل کر دیے، کوفہ کے گورنر کو اتار دیا جو نعمان بن بشیر تھے اور ان کی جگہ عبید اللہ ابن زیاد ملعون کو کوفہ کا گورنر بنا دیا، اور اس نے حالات تبدیل کرتے ہوئے لوگوں کو گرفتار کرنا شروع کر دیا، قتل کرنا شروع کر دیا اور مسلم بن عقیل کو شہید کرنے کا حکم دے دیا۔ کوفہ کے حالات بالکل تبدیل ہو گئے، نعمان بن بشیر کو معزول کر دیا گیا اور عبید اللہ ابن زیاد ملعون کو کوفہ کا حاکم مقرر کر دیا گیا۔ کوفہ پہنچ کر اس نے اعلان کیا کہ جو لوگ مسلم بن عقیل سے اپنی وفاداریاں توڑ لیں گے انہیں امان دی جائے گی۔ اس کے بعد ہر محلے کے رئیس کو بلایا اور اپنے اپنے علاقے کے امن و امان کا ذمہ دار قرار دے کر حضرت مسلم بن عقیل کی جائے پناہ کی تلاش شروع کر دی۔ اس وقت مسلم بن عقیل ایک محب آل بیت حضرت ہانی بن عروہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاں چلے گئے۔ عبید اللہ ابن زیاد نے حضرت ہانی بن عروہ کو بلا کر مسلم بن عقیل کو پیش کرنے کا حکم دیا۔ حضرت ہانی بن عروہ نے انکار کر دیا، جس پر ان کو گرفتار کر دیا گیا اور ان پر تشدد کیا گیا۔ کوفہ میں افواہ پھیل گئی کہ حضرت ہانی بن عروہ کو قتل کر دیا گیا ہے۔ یہ خبر سنتے ہی حضرت مسلم بن عقیل نے 18,000 ہمنواؤں کے ساتھ ابن زیاد کے محل کا محاصرہ کر لیا۔ ابن زیاد کے پاس اس وقت صرف 50 آدمی موجود تھے، چنانچہ اس نے حکمت سے کام لیا اور ان رؤسائے کوفہ کی ترغیب سے لوگوں کو منتشر کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ آخر کار مسلم بن عقیل کے ساتھ صرف 30 آدمی رہ گئے۔ مجبوراً مسلم بن عقیل نے ایک بڑھیا کے گھر پناہ لی، لیکن اس بڑھیا کے بیٹے نے انعام کے لالچ میں آ کر خود جا کر ابن زیاد کو اطلاع کر دی۔ عبید اللہ ابن زیاد لعین نے یہ اطلاع پا کر مکان کا محاصرہ کر لیا۔ حضرت مسلم بن عقیل علیہ السلام تن تنہا لڑنے پر مجبور ہوئے۔ جب زخموں سے چور ہو گئے تو محمد بن اشعث نے امان دے کر گرفتار کر لیا، لیکن آپ کو جب ابن زیاد کے سامنے پیش کیا گیا تو اس نے امان کے وعدہ کو پس پشت ڈالتے ہوئے آپ کے قتل کا حکم دے دیا۔ مسلم بن عقیل نے محمد بن اشعث سے کہا کہ میرے قتل کی اطلاع میرے بھائی امام حسین ابن علی علیہ السلام تک پہنچا دینا، اور انہیں میرا یہ پیغام بھی پہنچا دینا
کہ اہل کوفہ پر ہرگز بھروسہ نہ کریں اور جہاں تک پہنچ چکے ہوں وہیں سے واپس چلے جائیں۔ محمد ابن اشعث نے اپنا وعدہ پورا کیا اور ایک قاصد حضرت امام حسین علیہ السلام کی طرف روانہ کر دیا۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام نے آسمان کی طرف دیکھ کر اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ میرے نانا کے دین کی حفاظت فرما اور اسے زندہ و آباد رکھ۔ آپ کو اطلاع مل چکی تھی کہ آپ کے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل، جن کو آپ نے اپنا سفیر بنا کر کوفہ بھیجا تھا تاکہ وہاں کے حالات معلوم کر کے آپ کو خبر کریں، انہیں انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا گیا تھا۔ کوفہ کے لوگ جو آپ کو بار بار خطوط بھیج رہے تھے وہ گورنر کوفہ ابن زیاد کے خوف یا لالچ سے حضرت مسلم بن عقیل کو تنہا چھوڑ کر گئے اور کوفہ کی گلیوں سے بالکل ناواقف حضرت مسلم بن عقیل ابن زیاد کے ایک سپہ سالار نے ان کو امان کا وعدہ دے کر گرفتار کیا اور بعد میں انہیں کوفہ کے محل کی چھت سے دھکا دے کر شہید کر دیا گیا۔ اپنے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کا صدمہ اور کوفہ والوں کی بے وفائی کا افسوس آپ کو آگے بڑھنے پر مجبور کر رہا تھا اور مقصد اتنا بڑا تھا کہ آپ پیچھے ہٹ نہیں سکتے تھے۔ امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کو کوفہ سے سینکڑوں خطوط موصول ہوئے۔ ان کے جواب میں آپ نے مسلم بن عقیل کو بھیجا اور انہیں کوفہ والوں نے شہید کر دیا۔ حضرت عبداللہ بن جعفر عمر بن سعد حاکم مکہ کا سفارشی خط لے کر امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام سے ملے اور انہیں بتایا کہ کوفہ کے لوگوں پر اعتماد مناسب نہیں۔ عمر بن سعد اس بات کا وعدہ کرتا ہے کہ آپ مکہ لوٹ آئیں تو میں یزید کے ساتھ آپ کے معاملات طے کرا دوں گا اور آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، لیکن آپ نے اس مشورہ کو ماننے سے انکار کر دیا اور اپنے ضمیر کی آواز کے مطابق سفر کوفہ جاری رکھنے کا فیصلہ کیا۔ مجبور ہو کر عبداللہ بن جعفر واپس ہو گئے مگر اپنے بیٹوں اون و محمد کو ساتھ رہنے دیا۔ راستے میں مشہور شاعر فرزدق آپ سے ملا اور امام حسین ابن علی علیہ السلام سے عرض کی، لوگوں کے دل آپ کے ساتھ ہیں اور تلواریں بنو امیہ کے ساتھ۔ قضائے الہی آسمان سے اتری ہے اور اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے، لیکن آپ نے اس کے باوجود سفر کو بدستور جاری رکھا۔ ابن زیاد ملعون جو کوفہ پر اسی لیے حاکم مقرر کیا گیا تھا کہ وہ امام حسین ابن علی علیہ السلام کے مقابلے میں سخت سمجھا گیا، اس کو جب حضرت حسین ابن علی علیہ السلام کی روانگی کی اطلاع ملی تو اس نے اپنے ایک سپہ سالار ابن نمیر کو آگے بھیجا کہ قادسیہ پہنچ کر مقابلے کی تیاری کرے۔ امام علی مقام جب مقام حاجر پر پہنچے تو اہل کوفہ کے نام ایک خط لکھ کر حضرت قیس کے ہاتھ روانہ کیا۔ خط میں اپنے آنے کی اطلاع اور جس کام کے لیے ان کو اہل کوفہ نے بلایا تھا اس میں پوری کوشش کرنے کی ہدایت تھی۔ حضرت قیس جب یہ خط لے کر قادسیہ تک پہنچے تو یہاں ابن زیاد کی فوج کے انتظامات تھے، ان کو گرفتار کر کے ابن زیاد کے پاس بھیج دیا گیا۔ ابن زیاد نے ان کو حکم دیا کہ قصر عمارت کی چھت پر چڑھ کر معاذ اللہ امام حسین ابن علی علیہ السلام پر سب و شتم اور لعن طعن کریں۔ حضرت قیس چھت پر چڑھ گئے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد بآواز بلند کہا کہ اے اہل کوفہ، حسین ابن علی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے صاحبزادے اور اس وقت خلق اللہ میں سب سے بہتر ہیں، میں تمہاری طرف ان کا بھیجا ہوا قاصد ہوں، وہ مقام حاجر تک پہنچ چکے ہیں، تم ان کا استقبال کرو۔ اس کے بعد ابن زیاد کو برا بھلا کہا اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے لیے دعائے مغفرت کی۔ ابن زیاد ان کی دلیری اور جانبازی پر حیران رہ گیا، حکم دیا کہ ان کو قصر کی بلندی سے نیچے پھینک دیا جائے۔ ظالموں نے اس کے حکم کی تعمیل کی، حضرت قیس نیچے گر کر ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کوفہ کی طرف بڑھ رہے تھے۔
रास्ते में एक पड़ाव पर अचानक अब्दुल्ला इब्ने मुती से मुलाकात हुई। हजरत हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम को देखकर खड़े हो गए और अर्ज किया, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, आप कहां जा रहे हैं और क्या मकसद है? इमाम ने अपना इरादा बताया। हजरत अब्दुल्ला ने अर्ज किया कि ए इब्ने रसूलुल्लाह, मैं तुम्हें अल्लाह का और इज्जत इस्लाम का वास्ता देकर कहता हूं कि आप इस इरादा से रुक जाएं। मैं आपको अल्लाह की कसम देता हूं और हुर्मत कुरैश और हुर्मत अरब का वास्ता देता हूं कि अगर आप बनी उमैया से उनके इक्तदार को लेना चाहेंगे तो वो आपको कत्ल कर देंगे, और अगर खुदा न खास्ता उन्होंने आपको कत्ल कर डाला तो फिर दुनिया में कोई ऐसा न रहेगा जिससे उनको कोई खौफ हो। बखुदा आपकी बका के साथ इस्लाम की और कुरैश की और पूरे अरब की हुर्मत और इज्जत वाबस्ता है। आप ऐसा हरगिज न करें और कुफा न जाएं, अपनी जान को बनी उमैया के हवाले न करें। मगर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने अपना इरादा मुलतवी न किया और कूफा की तरफ रवाना हो गए। कूफा से आने वाली खबरें सुनकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों को जमा करके फरमाया कि अहले कूफा ने हमें धोखा दिया और हमारे मुत्तबीईन हमसे फिर गए। अब जिसका जी चाहे वापस हो जाए। मैं किसी की जिम्मेदारी अपने सर लेना नहीं चाहता। उस ऐलान के साथ रास्ते से साथ होने वाले लोग सब चले गए और अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ सिर्फ वही लोग रह गए जो मक्का से उनके साथ आए थे। यहां से रवाना होकर मकाम उकबा पर पहुंचे तो एक अरब मिला और कहने लगा कि मैं आपको खुदा की कसम देता हूं कि आप लौट जाएं। आप नेजों, भालों और तलवारों की तरफ जा रहे हैं। जिन लोगों ने आपको बुलाया है, अगर वो खुद अपने दुश्मनों से निमटते और उनको अपने शहर से निकाल कर आपको बुलाते तो वहां जाना एक सही राय होती, लेकिन इस हाल में किसी तरह आपका जाना मुनासिब नहीं। इमाम ने फरमाया कि तुम जो कह रहे हो मुझ पर भी पोशीदा नहीं, लेकिन तकदीर इलाही पर कोई गालिब नहीं आ सकता। इमाम और उनके साथी चल रहे थे कि दोपहर के वक्त दूर से कुछ चीजें हरकत करती नजर आईं। गौर करने पर मालूम हुआ कि घुड़सवार फौज है। यह देखकर इमाम और उनके साथियों ने एक पहाड़ी के करीब पड़ाव डाल लिया और माज़ जंग बनाया। ये हजरात माज़ की तैयारी में मसरूफ ही थे कि 1000 घुड़सवार फौज हजरत हुर बिन यजीद रजी अल्लाह ताला अन्हु की कयादत में मुकाबले पर आ गई और उनके मुकाबले पर आकर पड़ाव डाल दिया। इमाम ने अपने असहाब से फरमाया कि सब लोग खूब पानी पीकर और घोड़ों को पानी पिलाकर सैराब हो जाओ। हुर बिन यजीद को इब्ने नुमैर ने 1000 सवारों की फौज देकर कादसिया से भेजा था। ये और उसका लश्कर आकर इमाम हुसैन के मुकाबिल ठहर गए, यहां तक कि जोर की नमाज का वक्त आ गया। वो सब प्यासे थे। इमाम ने फरमाया कि इन सब को पानी पिलाया जाए। इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के लश्कर के पास कसीर तादाद में पानी मौजूद था। सबको पानी से सैराब किया गया। इमाम ने अपने मुअज्जिन को आजान देने का हुक्म दिया और सब नमाज के लिए जमा हो गए। तो इमाम ने फरीके मुकाबिल को सुनाने के लिए एक तकरीर फरमाई, जिसमें हम्दो सलात के बाद फरमाया, ए लोगो, मैं अल्लाह ताला के सामने और तुम्हारे सामने ये उज़र रखता हूं कि मैंने उस वक्त तक यहां आने का इरादा नहीं किया था जब तक तुम्हारे बेशुमार खतूत और वफूद मेरे पास नहीं पहुंचे, जिनमें बयान किया गया था कि इस वक्त तक हमारा कोई इमाम और अमीर नहीं। आप आ जाएं तो उम्मीद है कि अल्लाह ताला आपको हमारी हिदायत का जरिया बना दें। मैं तुम्हारे बुलाने पर आ गया। अब अगर तुम अपने वादों और अहदों पर कायम हो तो मैं तुम्हारे शहर कूफा में जाता हूं, और अगर अब तुम्हारी राय बदल गई है तो मेरा आना तुम्हें नागवार है, तो मैं जहां से आया था वहीं वापस चला जाता हूं। तकरीर सुनकर सब खामोश रहे। इमाम ने मुअज्जिन को अकामत कहने का हुक्म दिया और हुर बिन यजीद से मुखातिब होकर फरमाया, अपने लश्कर के साथ अलहदा नमाज पढ़ोगे या हमारे साथ? हुर ने कहा, नहीं, आप ही नमाज पढ़ाएं, हम सब आपके पीछे नमाज पढ़ेंगे। दोनों लश्करों ने इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की इक्तिदा में नमाज ज़ोहर पढ़ी और फिर अपनी अपनी जगह तशरीफ ले गए। उसके बाद नमाज असर का वक्त आया तो फिर
इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाई और सब शरीक जमात हुए। असर के बाद फिर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने एक खुतबा दिया। फरमाया, लोगों, अगर तुम अल्लाह से डरो और अहले हक का हक पहचानो तो वो अल्लाह ताला की रजा का सबब होगा। हम अहले बैत खिलाफत के लिए उन लोगों से ज्यादा हकदार हैं जो हक के खिलाफ इसका दावा करते हैं और तुम पर जुल्म की हुकूमत करते हैं। और अगर तुम हमें नापसंद करते हो और हमारे हक से जायल हो और अब तुम्हारी राय वो नहीं रही जो तुम्हारे खुतूत में लिखी थी और तुम्हारे कासिदों ने मुझ तक पहुंचाई थी, तो मैं लौट जाता हूं। उस वक्त और बिन यजीद ने कहा कि हमें उन खुतूत और वफूद की कुछ खबर नहीं कि वो क्या हैं और किसने लिखे हैं। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने 2 थैले खुतूत से भरे हुए निकाले और उनको उन लोगों के सामने उंडेल दिया और ने कहा कि बहरहाल हम इन खुतूत के लिखने वाले नहीं हैं और हमें अमीर की तरफ से ये हुक्म मिला है कि हम आपको उस वक्त तक न छोड़ें जब तक इब्ने ज़ियाद के पास कूफा न पहुंचा दें। इमाम ने जवाब दिया कि इससे तो मौत बेहतर है। उसके बाद हजरत हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों को हुक्म दिया कि सवार हो जाएं और वापस लौट जाएं। मगर अब हुर बिन यजीद अर्रियाही ने इस इरादे से रोका तो इमाम की जुबान से निकला, हुर, तुम्हारी मां तुम्हें रोए, तुम क्या चाहते हो? हुर बिन यजीद ने कहा कि बखुदा, अगर आपके सिवा कोई दूसरा आदमी मेरी मां का नाम लेता तो मैं उसे बता देता और उसकी मां का इसी तरह जिक्र करता, लेकिन आपकी मां को बुराई के साथ जिक्र करना मेरे लिए मुनासिब नहीं, क्योंकि वो रसूल खुदा की बेटी सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हैं। हजरत हुसैन ने फरमाया कि अच्छा बताओ तुम्हारा क्या इरादा है? और बिन यजीद ने कहा कि इरादा यह है कि आपको इब्ने ज़ियाद के पास पहुंचा दूं। इमाम ने फरमाया, तो फिर मैं तुम्हारे साथ हरगिज नहीं जा सकता। और ने कहा, तो फिर बखुदा मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। कुछ देर तक यही बहस होती रही। फिर और बिन यजीद ने कहा कि मुझे आपसे किताल करने का हुक्म नहीं दिया गया, बल्कि हुक्म यह है कि मैं आपसे उस वक्त तक जुदा न हूं जब तक आपको कूफा में इब्ने ज़ियाद के पास न पहुंचा दूं। इसलिए आप ऐसा कर सकते हैं कि कोई ऐसा रास्ता इख्तियार करें कि न कूफा जाएं और न मदीना, यहां तक कि मैं इब्ने ज़ियाद को खत लिखूं और आप भी यजीद या इब्ने ज़ियाद को लिखें। शायद अल्लाह ताला मेरे लिए कोई ऐसा रास्ता पैदा कर दें कि मैं आपके मुकाबले में ना आऊं। इसलिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उज़ैब और कादसिया के रास्ते से बाएं जानिब चलना शुरू कर दिया और हुर बिन यजीद अर्रियाही और उसका लश्कर इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के साथ चलने लगा। उसी असना में इमाम ने फिर एक खुतबा दिया। हमदो सना के बाद फरमाया, लोगों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स किसी ऐसे बादशाह को देखे जो अल्लाह के हराम को हलाल समझे और अल्लाह के अहद को तोड़ दे, सुन्नत रसूल की मुखालिफत करे, अल्लाह के बंदों के साथ गुनाह और जुल्म उद्वान का मामला करे और ये शख्स उसके ऐसे अफालो अमाल देखने के बावजूद किसी कोल या फेल से उसकी मुखालिफत न करे, तो अल्लाह ताला के जिम्मा है कि उसको भी उसी जालिम बादशाह के साथ उसी के मकाम दोजख में पहुंचा दे। और तुम ये भी जानते हो कि यजीद और उसके उमराओ हुक्काम ने शैतान की पैरवी को इख्तियार कर रखा है और रहमान की इताअत को छोड़ बैठे हैं और जमीन में फसाद फैला दिया, हुदूद इलाहिया को मुअत्तल कर दिया, इस्लामी बैतुल माल को अपनी मलक समझ लिया, अल्लाह के हराम को हलाल कर डाला और हलाल को हराम ठहरा दिया। और मैं दूसरों से ज्यादा हकदार हूं। मेरे पास तुम्हारे खुतूत और वफूद तुम्हारी बैत का पैगाम लेकर पहुंचे हैं कि तुम मेरा साथ नहीं छोड़ोगे और मेरी जान को अपनी जानों के बराबर समझोगे। अब अगर तुम अपनी बैत पर कायम हो तो हिदायत पाओगे। मैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्ते जिगर फातिमा का बेटा हूं। मेरी जान आप लोगों की जानों के साथ और मेरे अहलो अयाल आप लोगों के अहलो अयाल के साथ हैं। तुम लोगों को चाहिए कि मेरी इत्तिबा करो।
अगर तुम ऐसा नहीं करते बल्कि मेरी बैत को तोड़ते हो और मेरे अहद से फिर जाते हो तो वो तुम लोगों से कुछ बईद भी नहीं, क्योंकि यही काम तुम मेरे बाप अली और मेरे भाई हसन और चचाजाद भाई मुस्लिम बिन अकील के साथ कर चुके हो। और वो आदमी बड़ा फरेब में है जो तुम्हारे ऐदो पैमान से धोखा खाए। सो तुमने खुद अपना आखिरत का हिस्सा जाय कर दिया और अपने हक में जुल्म किया, और जो शख्स बैत करके तोड़ता है वो अपना नुकसान करता है, और करीब है कि अल्लाह ताला मुझे तुमसे मुस्तगना फरमा दे। वस्सलाम। हुर बिन यजीद ने कहा कि मैं आपके साथ जंग जदल पर मामूर नहीं हूं, लेकिन मुझे हुक्म है कि आपसे जुदा न हूं हत्ता कि आपको कूफा ले जाऊं। बस अगर आप मेरे साथ आने से इज्तिनाब करते हैं तो ऐसे रास्ते पर चलें जो कूफा की तरफ भी न जा रहा हो और मदीना की तरफ भी न जा रहा हो, ताकि मैं उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को एक खत लिखूं। आप भी अगर चाहें तो यजीद को खत लिखें ताकि शायद ये अमर आफियत और अमन पर खत्म हो जाए। मेरे नजदीक ये अमल इससे कहीं ज्यादा बेहतर है कि मैं आपके साथ जंग में आलूदा हो जाऊं। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम उज़ैब और कादसिया के बाएं जानिब से रवाना हुए, जबकि आप अलैहिस्सलाम उज़ैब से 38 मील के फासले पर थे और हुर बिन यजीद आपके साथ साथ चल रहा था। सुबह होते ही इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने अल बैजा नामी मकाम पर तवक्कुफ फरमाया और फजर की नमाज अदा की, और फिर अपने असहाब और अहले बैत के साथ रवाना हुए, हत्ता के जोहर के वक्त सरजमीन नैनवा में पहुंचे। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद मलून के कासिद ने एक खत हुर बिन यजीद के हवाले किया, जिसमें इब्ने ज़ियाद ने लिखा था, मेरा खत मौसूल होते ही हुसैन इब्ने अली के साथ सख्ती से पेश आओ और उन्हें किसी बेआबो गया जमीन पर रुकने पर मजबूर करो जहां पानी न हो। मैंने अपने एलची को हुक्म दिया है कि वो तुमसे जुदा न हो यहां तक कि वो तुम्हारी तरफ से मेरे फरमान पर अमल दरामद की खबर मुझे पहुंचा दे। वस्सलाम। हुर ने उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद का खत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम को पढ़कर सुनाया। इमाम ने फरमाया, हमें नैनवा या गाजरिया जाने दो। हुर ने कहा, यह मुमकिन नहीं, क्योंकि उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने अपना यह कासिद मुझ पर जासूस छोड़ दिया है। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के असहाब में से हजरत ज़ईर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, खुदा की कसम मुझे महसूस हो रहा है कि इसके बाद हमें मजीद मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। या बिन रसूलिल्लाह, इस वक्त इस गिरोह यानी हुर बिन यजीद और इनके साथियों के साथ लड़ना ज्यादा आसान है। इन लोगों के साथ जंग की निस्बत जो इनके पीछे आ रहे हैं, मेरी जान की कसम इनके पीछे ऐसे अफराद आ रहे हैं जिनके साथ लड़ने की ताकत हमारे पास नहीं है। हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दुरुस्त कह रहे हो ए ज़ईर, लेकिन मैं कभी भी जंग में पैल नहीं करूंगा। ये कहकर इमाम ने अपना सफर जारी रखा, यहां तक कि करबला पहुंच गए। हुर बिन यजीद अर्रियाही और उनके साथी इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के सामने आकर खड़े हुए और उन्हें सफर जारी रखने से बाज रखा। अक्सर तारीखी मसादिर में आया है कि इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम और आपके असहाब 2 मुहर्रम सन 61 हिजरी को करबला की सरजमीन पर पहुंच चुके थे। ताहम दिनूरी ने करबला में इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की आमद की तारीख को यकम मुहर्रम हराम करार दिया है और इस कौल को भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। जब हुर बिन यजीद अर्रियाही ने इमाम से कहा, यहीं उतरें क्योंकि फुरात करीब है, इमाम ने फरमाया, इस जगह का नाम क्या है? सब ने कहा, करबला। फरमाया, ये कर्ब यानी रंज और बला का मकाम है। मेरे वालिद सफीन की तरफ जाते हुए यहीं उतरे और मैं आपके साथ था। रुक गए और उसका नाम पूछा तो लोगों ने उसका नाम बता दिया। उस वक्त आपने फरमाया, यहां इनकी सवारियां उतरने का मकाम है और यहां इनका खून बहने का मकाम है। लोगों ने हकीकत हाल के बारे में पूछा तो आपने फरमाया, खानदान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक काफिला यहां उतरेगा। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये हमारी सवारियां और साजो सामान उतारने की जगह है और यहां हमारा खून बहने का मकाम है। और
اس کے بعد حکم دیا کہ ساز و سامان یہیں اتار دیا جائے، اور ایسا ہی کیا گیا۔ اور 5 شنبہ یعنی جمعرات 2 محرم کا دن تھا، اور ایک روایت کے مطابق یہ 4 شنبہ یعنی بدھ 1 محرم سن 61 ہجری کا دن تھا۔ منقول ہے کہ کربلا میں پڑاؤ ڈالنے کے بعد امام نے اپنے فرزندوں، بھائیوں اور اہل خانہ کو اکٹھا کیا اور سب پر ایک نگاہ ڈالی اور روئے اور فرمایا، خداوند ہم تیرے نبی کی اطرت اور خاندان ہیں جنہیں اپنے شہر و دیار سے نکال باہر کیا گیا ہے، اور حیران و پریشان اپنے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حرم سے نکالا گیا ہے، اور بار خدایا بنو امیہ نے ہمارے خلاف جاہریت کی ہے، خداوند پس ان سے ہمارا حق لے لے اور ظالموں کے خلاف ہماری نصرت فرما۔ اس کے بعد آپ نے اصحاب کی طرف رخ کیا اور فرمایا، لوگ دنیا کے غلام ہیں اور دین صرف ان کی زبانوں تک محدود ہے، اس وقت تک دین کی حمایت و پشت پناہی کرتے ہیں جب تک ان کی زندگی فلاح و رفاہ میں ہو، اور جب بھی بلا و آزمائش کی گھڑی ہو تو دیندار بہت قلیل ہیں۔ 2 محرم سن 61 ہجری کو امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام اور آپ کے اصحاب سرزمین کربلا پر اترے۔ حر بن یزید الریاحی نے ایک خط عبید اللہ ابن زیاد کے لیے لکھا اور اس کو اس امر کی اطلاع دی۔ حر کا خط ملتے ہی عبید اللہ ابن زیاد نے ایک خط امام حسین علیہ السلام کے نام بھیجا، جس میں اس نے لکھا تھا، اما بعد اے حسین، کربلا میں تمہارے پڑاؤ ڈالنے کی خبر ملی۔ امیر المومنین یزید بن معاویہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ چین سے نہ سوؤں اور پیٹ بھر کر کھانا نہ کھاؤں، حتیٰ کہ تمہیں خدائے دانائے لطیف سے ملحق یعنی قتل کروں معاذ اللہ، یا پھر تمہیں اپنے حکم اور یزید کے حکم کی تعمیل پر آمادہ کروں، والسلام۔ روایات کے مطابق امام حسین ابن علی علیہ السلام نے خط پڑھنے کے بعد ایک طرف پھینک دیا اور فرمایا، جن لوگوں نے اپنی رضا اور خوشنودی کو خدا کی رضا اور خوشنودی پر مقدم رکھا وہ ہرگز فلاح نہ پا سکیں گے۔ ابن زیاد کے قاصد نے کہا، یا ابا عبداللہ، آپ خط کا جواب نہیں دیں گے؟ فرمایا، اس خط کا جواب اللہ کا دردناک عذاب ہے جو بہت جلد اس کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ قاصد ابن زیاد کے پاس واپس گیا اور امام حسین علیہ السلام کا کلام سنایا۔ عبید اللہ ابن زیاد نے امام حسین علیہ السلام کے خلاف جنگ کے لیے لشکر تشکیل دینے کا حکم دیا۔ عمر بن سعد امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے کربلا میں پڑاؤ ڈالنے کے دوسرے دن یعنی 3 محرم الحرام کو 4000 افراد کے لشکر کے ساتھ کربلا پہنچا۔ عمر بن سعد کی کربلا آنے کی کیفیت کے بارے میں روایات میں آتا ہے، عبید اللہ ابن زیاد نے عمر بن سعد کو 4000 کوفیوں کے لشکر کا امیر قرار دیا اور حکم دیا کہ وہ ان کوفیوں کو رے لے جا کر ان علاقوں پر قابض ہو جائے اور ان لوگوں کے خلاف جنگ کرے۔ عبید اللہ ابن زیاد نے پہلے ہی رے کی حکومت کا حکم عمر بن سعد کے نام پر لکھ دیا تھا اور اس کو رے کا والی مقرر کیا تھا۔ ابن سعد اپنے لشکر کے ساتھ کوفہ سے باہر نکلا اور حمام عین کے مقام پر لشکر گاہ قائم کی۔ وہ رے جانے کے لیے تیاری کر رہا تھا کہ اسی اثنا میں امام حسین علیہ السلام کے قیام کا مسئلہ پیش آیا، اور جب امام حسین علیہ السلام نے کوفہ کی طرف عزیمت کی تو ابن زیاد نے عمر بن سعد کو بلوایا اور حکم دیا، پہلے امام حسین ابن علی علیہ السلام سے جنگ کرنے جاؤ اور اس جنگ سے فارغ ہونے کے بعد اپنی حکومت کے مقام کی طرف کوچ کرو۔ عمر بن سعد امام حسین علیہ السلام کے ساتھ جنگ کو پسند نہیں کرتا تھا، چنانچہ اس نے عبید اللہ ابن زیاد سے کہا، مجھے اس کام سے معاف کرو، لیکن ابن زیاد نے اس جنگ سے عمر بن سعد کی معافی کو رے کی حکومت کا حکم واپس کرنے سے مشروط کیا۔ ابن زیاد نے عمر بن سعد کو مجبور کر کے 4000 فوج کے ساتھ مقابلے کے لیے بھیج دیا۔ عمر بن سعد نے ہر چند چاہا کہ اس کو حضرت حسین ابن علی علیہ السلام کے مقابلے کی مصیبت سے نجات مل جائے، مگر ابن زیاد نے کوئی بات نہ سنی اور ان کو مقابلے کے لیے بھیج دیا۔ عمر بن سعد یہاں پہنچا تو امام حسین علیہ السلام سے کوفہ آنے کی وجہ پوچھی۔ آپ نے پورا واقعہ بتایا اور یہ کہ میں
اہل کوفہ کا بلایا ہوا آیا ہوں، اگر اب بھی ان کی رائے بدل گئی ہے تو واپس جانے کے لیے تیار ہوں۔ عمر بن سعد نے ابن زیاد کو اس مضمون کا خط لکھا کہ حسین واپس جانے کے لیے تیار ہیں۔ ابن زیاد نے جواب دیا کہ حسین کے سامنے صرف ایک بات رکھو کہ یزید ابن معاویہ کے ہاتھ پر بیعت کریں، جب وہ ایسا کر لیں تو پھر ہم غور کریں گے کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے۔ اور عمر بن سعد کو حکم دیا کہ حسین اور ان کے رفقا پر پانی بالکل بند کر دو۔ یہ واقعہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت سے 3 دن پہلے کا ہے۔ ان حضرات پر پانی بالکل بند کر دیا گیا، یہاں تک کہ جب یہ سب حضرات پیاس سے پریشان ہو گئے تو حسین ابن علی علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت عباس علمدار کو پانی لانے کے لیے بھیجا۔ اس کے بعد حضرت حسین ابن علی علیہ السلام نے عمر بن سعد کے پاس پیغام بھیجا کہ آج رات کو ہماری ملاقات اپنے اپنے لشکر کے ساتھ ہو جانی چاہیے تاکہ ہم سب کے سامنے گفتگو کریں۔ عمر بن سعد اس پیغام کے مطابق رات کو ملا۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ ہمارے بارے میں آپ 3 صورتوں میں سے کوئی اختیار کر لو۔ نمبر 1، میں جہاں سے آیا ہوں وہیں واپس چلا جاؤں۔ نمبر 2، یا میں یزید کے پاس پہنچ جاؤں اور خود اس سے اپنا معاملہ طے کروں۔ نمبر 3، یا مجھے مسلمانوں کی کسی سرحد پر پہنچا دو، جو حال وہاں کے لوگوں کا ہوگا میں اسی میں بسر کروں گا۔ بعض لوگوں نے آخری 2 صورتوں کا انکار کیا ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے یہ 2 صورتیں پیش نہیں فرمائیں۔ عمر بن سعد نے امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کی یہ تقریر سن کر پھر ابن زیاد کو ایک خط لکھا۔ اللہ تعالیٰ نے جنگ کی آگ بجھا دی اور مسلمانوں کا کلمہ متفق کر دیا۔ مجھے حضرت حسین نے 3 صورتوں کا اختیار دیا ہے اور ظاہر ہے کہ ان میں آپ کا مقصد پورا ہوتا ہے اور امت کی اس میں صلاح و فلاح ہے۔ ابن زیاد بھی عمر بن سعد کے اس خط سے متاثر ہوا اور کہا کہ یہ خط ایک ایسے شخص کا ہے جو امیر کی اطاعت بھی چاہتا ہے اور اپنی قوم کی عافیت کا بھی خواہش مند ہے۔ ہم نے اس کو قبول کر لیا۔ ادھر شمر ذیلجوشن ملعون نے کہا کہ کیا آپ حسین کو مہلت دینا چاہتے ہیں کہ قوت حاصل کر کے پھر تمہارے مقابلے پر آئے؟ وہ اگر آج تمہارے ہاتھ سے نکل گئے تو پھر کبھی تم ان پر قابو نہ پا سکو گے۔ مجھے اس میں عمر بن سعد کی سازش معلوم ہوتی ہے کیونکہ میں نے سنا ہے کہ وہ راتوں کو آپس میں باتیں کرتے ہیں۔ ہاں، آپ حسین علیہ السلام کو اس پر مجبور کریں کہ وہ آپ کے پاس آ جائیں، پھر آپ چاہیں سزا دیں چاہیں معاف کریں۔ ابن زیاد نے شمر ذیلجوشن ملعون کی رائے قبول کر کے عمر بن سعد کو اسی مضمون کا خط لکھا اور خود شمر ذیلجوشن ہی کے ہاتھ عمر بن سعد کے پاس وہ خط بھیجا اور یہ ہدایت کر دی کہ اگر عمر بن سعد اس حکم کی تعمیل فوراً نہ کرے تو اس کو قتل کر دیا جائے اور اس کی جگہ تم یعنی شمر ذیلجوشن لشکر کا امیر ہو۔ اس نے لکھا کہ میں نے تمہیں اس لیے نہیں بھیجا کہ تم جنگ سے بچو یا ان کو مہلت دو یا ان کی سفارش کرو۔ اگر حسین اور ان کے ساتھی میرے حکم پر صلح کرنا اور میرے پاس آنا چاہتے ہیں تو ان کو صحیح سالم یہاں پہنچا دو، ورنہ ان سے جنگ کرو، یہاں تک کہ ان کو قتل کرو، مسلح کرو، کیونکہ وہ اس کے مستحق ہیں۔ پھر قتل کے بعد ان کو گھوڑوں کی ٹاپوں میں رونڈ ڈالو۔ اگر تم نے ہمارے اس حکم کی تعمیل کی تو تم کو ایک فرما بردار کی طرح انعام ملے گا، اور اگر اس کی تعمیل نہیں کرتے تو ہمارے لشکر کو فوراً چھوڑ دو اور چارج شمر ذیلجوشن کے سپرد کر دو، والسلام۔ شمر ذیلجوشن یہ حکم اور خط لے کر روانہ ہونے لگا تو اس کو خیال آیا کہ حسین ابن علی کے ساتھیوں میں اس کے پھوپھی زاد بھائی عباس، عبداللہ، جعفر اور عثمان بھی ہیں۔ ابن زیاد سے ان چاروں کے لیے امان حاصل کیا اور روانہ ہو گیا۔ شمر نے یہ پروانہ امان کسی قاصد کے ہاتھ ان چاروں بزرگوں کے پاس بھیج دیا۔ یہ پروانہ دیکھ کر یک زبان ہو کر بولے کہ ہمیں امان دیا جاتا ہے اور ابن رسول اللہ کو امن نہیں دیا جاتا۔ ہمیں تمہارے امان کی حاجت نہیں، اللہ کا امان تمہارے امان سے بہتر ہے، تجھ پر لعنت ہے اور تیرے امان پر بھی۔ شمر یہ خط لے کر جب عمر بن سعد کے پاس پہنچا تو وہ سمجھ گیا کہ یہ سب شمر کے مشورہ سے ہو رہا ہے۔ کہنے لگا
तुमने बड़ा जुल्म किया कि मुसलमानों का कलमा मुत्तफिक हो रहा था, उसको खत्म करके कत्लो कताल का बाजार गर्म कर दिया। बिलाखिर इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम को पैगाम पहुंचाया गया। आपने उसके कबूल करने से इनकार फरमा दिया कि इस जिल्लत से मौत बेहतर है। शिमर जिलजौशन उस महाज पर मुहर्रम की 9वीं तारीख को पहुंचा था। इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम उस वक्त अपने खेमे के सामने बैठे हुए थे। उसी हालत में कुछ ऊंग आकर आंख बंद हो गई और फिर एक आवाज के साथ बेदार हो गए। आपकी हमशीरा सैयदा ज़ैनब बिनते अली सलामुल्लाह अलैहा ने यह आवाज सुनी तो दौड़ी आई और वजह पूछी। फरमाया कि मैंने अपने नाना रसूल खुदा इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा है। फरमाया कि तुम अब हमारे पास आने वाले हो। हमशीरा ये सुनकर रो पड़ी। इमाम ने तसल्ली दी। उसी हालत में शिमर का लश्कर सामने आ गया। आपके भाई हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और हरीफे मुकाबिल से गुफ्तगू हुई। उसने बिला मोहलत क़िताल का ऐलान सुनाया। हजरत अब्बास ने आकर हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम को इत्तला दी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इनसे कहो कि आज की रात क़िताल मुलतवी कर दो ताकि मैं आज की रात वसीयत और नमाज दुआ और इस्तग़फ़ार कर सकूं। शिमर और उमर बिन साद ने और लोगों से मशवरा करने के बाद मोहलत दे दी और वापस हो गए। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने अपने अहले बैत और असहाब को जमा करके एक खुतबा दिया जिसमें फरमाया, मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूं राहत में भी और मुसीबत में भी। या अल्लाह, मैं आपका शुक्र अदा करता हूं कि आपने हमें शराफत नबुव्वत से नवाजा और हमें कान और आंख और दिल दिए जिनसे हम आपकी आयात समझें, और हमें आपने कुरान सिखाया और दीन की समझ अता फरमाई। हमें आप अपने शुक्रगुजार बंदों में दाखिल फरमा लीजिए। उसके बाद फरमाया कि मेरे इल्म में आज किसी शख्स के साथी ऐसे वफा शार नेकोकार नहीं हैं जैसे मेरे साथी, और न किसी के अहले बैत मेरे अहले बैत से ज्यादा साबित कदम नजर आते हैं। आप लोगों को अल्लाह मेरी तरफ से जज़ाए खैर अता फरमाए। मैं समझता हूं कि कल हमारा आखिरी दिन है। मैं आप सबको खुशी से इजाजत देता हूं कि सब इस रात की तारीकी में मुतफर्रिक हो जाओ और जहां पना मिले चले जाओ, और मेरे अहले बैत में से एक एक का हाथ पकड़ो और मुख्तलिफ इलाकों में फैल जाओ, क्योंकि दुश्मन मेरा तलबगार है। वो मुझे पाएगा तो दूसरों की तरफ नहीं जाएगा। ये तकरीर सुनकर आपके भाई और औलाद और भाइयों की औलाद और अब्दुल्ला बिन जाफर के साहिबजादे एक जुबान होकर बोले कि वल्लाह हम हरगिज ऐसा न करेंगे, हमें अल्लाह ताला आपके बाद बाकी न रखे। फिर बनु अकील को खिताब करके फरमाया कि तुम्हारे एक बुजुर्ग मुस्लिम बिन अकील शहीद हो चुके हैं, वही काफी हैं, तुम सब वापस हो जाओ, मैं तुम्हें खुशी से इजाजत देता हूं। उन्होंने कहा, हम लोगों को क्या मुंह दिखाएंगे कि अपने बुजुर्गों और बड़ों को मौत के सामने छोड़कर अपनी जान बचा लाए, बल्कि वल्लाह हम आप पर अपनी जानें और औलादें और अमवाल कुर्बान कर देंगे। मुस्लिम बिन औसजा ने इसी तरह की एक जोशीली तकरीर की कि जब तक मेरे दम में दम है मैं आपके सामने क़िताल करता हुआ जान दे दूंगा। आपकी हमशीरा सैयदा ज़ैनब बिनते अली सलामुल्लाह अलैहा बेकरार होकर रोने लगी तो आपने तसल्ली दे दी और ये वसीयत फरमाई, मेरी बहन, मैं तुम्हें खुदा की कसम देता हूं कि मेरी शहादत पर तुम कपड़े फाड़ना या सीना कोबी वगैरह हरगिज न करना, आवाज से रोने चिल्लाने से बचना। ये वसीयत फरमाकर बाहर आ गए और अपने असहाब को जमा करके तमाम शब तहज्जुद और दुआओ इस्तग़फ़ार में मशगूल रहे। ये आशूरा की रात थी। सुबह यौम आशूर बरोज जुम्मा। सुबह की नमाज से फारिग होते ही उमर बिन साद लश्कर लेकर सामने आ गया। इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के साथ उस वक्त कुल 72 असहाब थे, 23 सवार और 40 प्यादा। आपने भी मुकाबले के लिए अपने असहाब की सफबंदी फरमाई। उमर बिन साद ने अपने लश्कर को 4 हिस्सों पर तकसीम करके एक हिस्से का एक अमीर बनाया। उनमें से एक हिस्से का अमीर होर बिन यजीद था,
जो सबसे पहले 1000 का लश्कर लेकर मुकाबले के लिए भेजा गया। इमाम हुसैन के साथ साथ चलकर आ रहा था। उसके दिल में अहले बैत अतहार की मोहब्बत का जज्बा बेदार हो चुका था। उस वक्त अपनी साबका कार्रवाई पर नादिम होकर हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के करीब होते होते यकबारगी घोड़ा दौड़ाकर हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के लश्कर में आ मिले और अर्ज किया कि मेरी इब्तिदाई गफलत और आपको वापसी के लिए रास्ता न देने का नतीजा इस सूरत में जाहिर हुआ जो हम देख रहे हैं। वल्लाह मुझे ये अंदाजा न था कि ये लोग आपके खिलाफ इस हद तक पहुंच जाएंगे और आपकी कोई बात न मानेंगे। अगर मैं ये जानता तो हरगिज आपको न रोकता। मैं अब ताइब होकर आया हूं, इसलिए अब मेरी सजा और तौबा यही है कि मैं भी आपके साथ किताल करता हुआ जान दे दूं। और ऐसा ही हुआ। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम घोड़े पर सवार हुए और आगे बढ़कर बावाज़े बुलंद फरमाया, लोगों मेरी बात सुनो, जल्दी ना करो ताकि मैं हक नसीहत अदा कर दूं जो मेरे जिम्मा है, और ताकि मैं तुम्हें अपने यहां आने की वजह बता दूं। फिर अगर तुम मेरा उज़्र कबूल करो और मेरी बात को सच्चा जानो और मेरे साथ इंसाफ करो तो इसमें तुम्हारी फलाह और सादत है, और फिर तुम्हारे लिए मेरे क़िताल का कोई रास्ता नहीं। और अगर तुम मेरा उज़्र कबूल न करो तो तुम सब मिलकर मुकर्रर करो अपना काम और जमा कर लो अपने शरीकों को, फिर न रहे तुमको अपने काम में शुबा, फिर कर गुजरो मेरे साथ और मुझको मोहलत न दो। ये वो अल्फाज हैं जो अल्लाह के पैगंबर हजरत नूह अला नबीना अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कहे थे। इमाम के ये कलिमात बहनों और औरतों के कान में पड़े तो जब्त न कर सकी, रोने की आवाजें बुलंद हो गईं। इमाम ने अपने भाई अब्बास को भेजा कि इनको नसीहत करके खामोश कर दें, और उस वक्त फरमाया कि अल्लाह ताला इब्ने अब्बास पर रहम फरमाए, उन्होंने सही कहा था कि औरतों को साथ न ले जाओ। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम जब दुश्मन की फौज को मुखातिब करके मुतवज्जो कर चुके और औरतों को खामोश कर दिया तो एक दर्द अंगेज और नसीहत आमेज बलीग व बेनजीर खुतबा दिया। हम्दो सना और दुरूदो सलाम के बाद फरमाया, ए लोगो, तुम मेरा नसब देखो मैं कौन हूं, फिर अपने दिलों में गौर करो। क्या तुम्हारे लिए जायज है कि तुम मुझे कत्ल करो और मेरी इज्जत पर हाथ डालो? क्या मैं तुम्हारे नबी की साहिबजादी का बेटा नहीं हूं? क्या मैं उस बाप का बेटा नहीं हूं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचाजाद भाई और वसी और अमीरुल मोमिनीन था? क्या सैयदुश शुहदा हमजा मेरे बाप के चचा नहीं थे? क्या जाफर तैयार मेरे चचा नहीं थे? क्या तुम्हें यह हदीस याद नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहलिल जन्नह। अगर तुम मेरी बात की तस्दीक करते हो, और वल्लाह मेरी बात बिल्कुल हक है, मैंने उम्र भर कभी झूठ नहीं बोला जब से मुझे यह मालूम हुआ कि इससे अल्लाह ताला नाराज होता है। और अगर तुम्हें मेरी बात का यकीन नहीं तो तुम्हारे अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जिनसे इसकी तस्दीक हो सकती है। पूछो जाबिर बिन अब्दुल्ला से, पूछो अबू सईद या सहल बिन साद से, पूछो जैद बिन अरकम या अनस से, वो तुम्हें बताएंगे कि बेशक ये बात उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है। क्या ये चीजें तुम्हारे लिए मेरा खून बहाने से रोकने को काफी नहीं? मुझे बताओ कि मैंने किसी को कत्ल किया है जिसके कसास में मुझे कत्ल कर रहे हो, या मैंने किसी का माल लूटा है या किसी को जख्म लगाया है? उसके बाद इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने रऊसाए कूफा का नाम लेकर पुकारा, ए शीस बिन रबई, ए हिजाज बिन अल बहर, ए कैस बिन अशस, ए जैद बिन हारिस, क्या तुम लोगों ने मुझे बुलाने के लिए खतूत नहीं लिखे? ये सब लोग मुकर गए कि हमने नहीं लिखे। हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे पास तुम्हारे खतूत मौजूद हैं। उसके बाद फरमाया, ए लोगो, अगर तुम मेरा आना पसंद नहीं करते तो मुझे छोड़ दो, मैं किसी ऐसी जमीन में चला जाऊं जहां मुझे अमन मिले। कैस बिन अशस ने कहा कि आप अपने चचाजाद भाई इब्ने ज़ियाद के हुक्म पर क्यों नहीं उतर आते? फिर आपके भाई हैं, आपके साथ बुरा सुलूक नहीं करेंगे। इमाम ने फरमाया कि मुस्लिम बिन अकील के कत्ल के बाद भी तुम्हारी यही राय है? वल्लाह मैं कभी उसको कबूल न करूंगा। यह फरमाकर हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम घोड़े से उतर आए।
اس کے بعد زئیر بن القیون کھڑے ہوئے اور ان لوگوں کو نصیحت کی کہ آل رسول کے خون سے باز آ جائیں، اور بتایا کہ اگر تم اپنی اس حرکت سے باز نہ آئے اور ابن زیاد کا ساتھ دیا تو خوب سمجھ لو کہ تم کو بھی ابن زیاد سے کوئی فلاح نہ پہنچے گی، وہ تم کو بھی قتل کر دے گا۔ ان لوگوں نے زئیر کو برا بلا کہا اور ابن زیاد کی تعریف کی اور کہا کہ ہم تم سب کو قتل کر کے ابن زیاد کے پاس بھیجیں گے۔ زئیر نے پھر کہا، ظالموں، اب بھی ہوش میں آؤ۔ فاطمہ سلام اللہ علیہا کا بیٹا حسین ابن علی سمیہ زانیہ کے بیٹے ابن زیاد سے زیادہ محبت و اکرام کا مستحق ہے۔ اگر تم ان کی امداد نہیں کرتے تو ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو۔ جب گفتگو طویل ہونے لگی تو شمر ذل جوشن ملون نے پہلا تیر مارا۔ اس کے بعد حر بن یزید جو اب تائب ہو کر امام حسین علیہ السلام کے لشکر میں شامل ہو گئے تھے، آگے بڑھے اور لوگوں کو خطاب کیا۔ فرمایا، اے اہل کوفہ، تم ہلاک و برباد ہو جاؤ۔ کیا تم نے ان کو اس لیے بلایا تھا کہ وہ آ جائیں تو تم ان کو قتل کرو؟ تم نے کہا تھا کہ ہم اپنی جان و مال آپ پر قربان کریں گے، اور اب تم ہی ان کے قتل کے در پہ ہو۔ ان کو اس کی بھی اجازت نہیں دیتے کہ خدا کی طویل و عریض زمین میں کہیں چلے جائیں جہاں ان کو اور اہل بیت کو امن ملے۔ ان کو تم نے قیدیوں کی مثل بنا لیا ہے اور دریائے فرات کا جاری پانی ان پر بند کر دیا ہے، جس کو یہودی، نصرانی، مجوسی سب پیتے ہیں۔ حسین ابن علی علیہ السلام اور ان کے اہل بیت پیاس سے بے ہوش ہو رہے ہیں۔ تم نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ان سے ان کی اولاد کے بارے میں نہایت شرمناک سلوک کیا۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے روز تم کو پیاسا رکھے اگر توبہ نہ کرو اور اپنی حرکت سے باز نہ ہو۔ اب حر بن یزید الریاحی پر بھی تیر پھینکے گئے۔ وہ واپس آ گئے، حسین ابن علی علیہ السلام کے آگے کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد تیر اندازی کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ پھر گھمسان کی جنگ ہوئی، فریق مخالف کے بھی کافی آدمی مارے گئے۔ حسین ابن علی علیہ السلام کے رفقا بھی شہید ہوئے۔ حر بن یزید نے حسین ابن علی علیہ السلام کے ساتھ ہو کر شدید قتال کیا، بہت سے دشمنوں کو واصل جہنم کیا۔ مسلم بن اوسجا زخمی ہو کر گر گئے۔ حبیب بن مظاہر ان کے پاس آئے اور کہا کہ جنت کی خوشخبری تمہارے لیے ہے۔ اگر میں یہ جانتا کہ میں بھی تمہارے پیچھے شہید ہونے والا ہوں تو میں تم سے تمہاری وصیت پوچھتا۔ انہوں نے کہا، ہاں، ایک وصیت کرتا ہوں۔ حسین ابن علی علیہ السلام کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، جب تک زندہ ہو ان کی حفاظت کرنا۔ اس کے بعد شکی و بدبخت لعین شمر نے چاروں طرف سے امام اور ان کے رفقا پر حملہ بول دیا۔ امام حسین علیہ السلام کے رفقا نے بڑی بہادری سے مقابلہ کیا۔ کوفہ کے لشکر پر جس طرف حملہ کرتے تھے میدان صاف ہو جاتا تھا۔ جب عروہ بن قیس نے یہ حالت دیکھی تو عمر بن سعد سے مزید فوج طلب کی اور شیس بن ربی سے کہا کہ تم کیوں نہیں آگے بڑھتے؟ اس وقت شیس سے نہ رہا گیا اور کہا، تم سب گمراہ ہو۔ ابن علی جو اس وقت روئے زمین پر سب سے بہتر ہیں، ان سے قتال کرتے ہو اور سمیہ زانیہ کے لڑکے ابن زیاد کا ساتھ دیتے ہو۔ عمر بن سعد نے جو فوج اور تازہ دم دستے منگوائے، یہ آ کر مقابلے پر ڈٹ گئے۔ اصحاب حسین نے ان کا نہایت بہادری سے مقابلہ کیا اور گھوڑے چھوڑ کر میدان میں پیادہ آ گئے۔ اس وقت بھی حر بن یزید نے سخت قتال کیا۔ اب دشمن نے خیموں میں آگ لگانا شروع کر دی۔ امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کے اکثر رفقا شہید ہو چکے تھے اور دشمن کے دستے امام حسین علیہ السلام کے قریب پہنچ چکے تھے۔ حضرت ابو شمامہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ میری جان آپ پر قربان ہو، میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے قتل کیا جاؤں، لیکن یہ دل چاہتا ہے کہ ظہر کا وقت ہو چکا ہے، یہ نماز ادا کر کے پروردگار کے سامنے جاؤں۔ امام حسین علیہ السلام نے بآواز بلند فرمایا کہ جنگ ملتوی کرو، ہم نماز پڑھ لیں۔ ایسی گمسان کی جنگ میں کون سنتا تھا؟ طرفین سے قتل و قتال جاری تھا اور ابو شمامہ اسی حالت میں شہید ہو گئے۔ اس کے بعد امام حسین علیہ السلام نے اپنے چند اصحاب کے ساتھ نماز ظہر صلاۃ الخوف کے مطابق ادا فرمائی۔ نماز کے بعد پھر قتال شروع ہوا۔
अब ये लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक पहुंच चुके थे। आपके असहाब आपके सामने आकर खड़े हो गए और सब तीर अपने बदन पर खाते रहे, यहां तक के जख्मों से चूर होकर गिर गए। उस वक्त ज़ईर बिन अल-क़य्युन ने हजरत हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की मुदाफ़ियत में सख्त क़िताल किया, यहां तक कि वो भी शहीद हो गए। उस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास बजुज़ चंद रफीकों के कोई न रहा था, और ये रुफका भी देख रहे थे कि हमने हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने शहीद होना है। वो जानते थे कि हम हुसैन को बचा नहीं सकते और न खुद बच सकते हैं। उनमें से हर एक की ख्वाहिश थी कि हुसैन के सामने पहले शहीद हो जाएं, इसलिए हर शख्स निहायत शिद्दत व शुजात से मुकाबला कर रहा था। उसी दौरान इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के बड़े साहिबजादे जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम ये शेर पढ़ते हुए आगे बढ़े। मैं अली बिन हुसैन बिन अली हूं, कसम है रब्बे काबा की कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब तर हैं। कमबख्त मुर्रा ने उनको नेजा मारकर गिरा दिया। फिर कुछ और शक्की आगे बढ़े और लाश के टुकड़े कर दिए। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम सामने आए और कहा, खुदा इस कौम को बर्बाद करे जिसने तुझको कत्ल किया है। ये लोग अल्लाह ताला के मामले में कैसे बेवकूफ हैं। तेरे बाद अब जिंदगी पर खाक है। उनकी लाश उठाकर खैमे के पास लाई गई। उमर बिन साद ने कासिम बिन हसन अलैहिस्सलाम के सर पर तलवार मारी। वो गिरे और उनके मुंह से निकला, या अम्मा, ए मेरे चचा जान। तो इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने दौड़कर उनको संभाला और उमर बिन साद पर तलवार से हमला किया। कोनी से उस लईन का हाथ कट गया। इमाम अपने भतीजे कासिम की लाश को अपने कंधे पर उठाकर लाए और अपने बेटे और दूसरे अहले बैत के बराबर लिटा दिया। अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तन्हा बेयारो मददगार रह गए, लेकिन उनकी तरफ बढ़ने की किसी को हिम्मत नहीं हुई। इसी तरह बहुत देर तक यही कैफियत रही कि जो शख्स आपकी तरफ बढ़ता उसी तरह लौट जाता, और इमाम के कत्ल और उसके गुनाह को अपने सर नहीं लेना चाहता था। यहां तक कि कबीला कंदा का एक शकील कल्ब मालिक बिन नुसैर आगे बढ़ा और इमाम के सर पर तलवार से हमला किया। आप शदीद जख्मी हो गए। अपने छोटे साहिबजादे जनाबे अली असगर को बुलाया और अपनी गोद में बिठा लिया। एक बदनसीब ने उनको भी तीर मारकर शहीद कर दिया। इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने उस मासूम का खून लेकर जमीन पर बखेर दिया और अपने चेहरा अनवर पर लगाया और दुआ की, या अल्लाह तू ही इन जालिमों से हमारा इंतकाम ले। उस वक्त इमाम की प्यास हद को पहुंच चुकी थी। आप पानी पीने के लिए दरियाए फुरात के करीब तशरीफ ले गए। जालिम इब्ने नुमैर ने आपके मुंह पर निशाना लगाकर तीर फेंका, जो आपको लगा और दाहने मुबारक से खून जारी हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उसके बाद शिमर 10 आदमी साथ लेकर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की तरफ बढ़ा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शदीद प्यास और इतने जख्मों के बावजूद उनका दलेराना मुकाबला कर रहे थे, और जिस तरफ हुसैन अलैहिस्सलाम बढ़ते ये भागते नजर आते थे। अहले तारीख ने कहा है कि ये एक बेनजीर वाकया है कि जिस शख्स की औलाद और अहले बैत कत्ल कर दिए गए हैं, उसको खुद शदीद जख्म लगे हुए हों और वो पानी के एक एक कतरा से महरूम हो, और वो उस कुव्वत और साबित कदमी से मुकाबला कर रहा हो जिस तरफ रुख करता है मुसल्ला सिपाही भेड़ बकरियों की तरह भागने लगते हैं। शिमर ने जब ये देखा कि इमाम के कत्ल करने से हर शख्स बचना चाहता है, तो आवाज दी कि सब यकबारगी हमला करो। इस पर बहुत से बदनसीब आगे बढ़े, नेजों और तलवारों से यकबारगी हमला किया, और ये इब्ने रसूलुल्लाह खैरुन खल्कुल्लाह फिल अर्ज जालिमों का दलेराना मुकाबला करते हुए शहीद हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। शिमर ने खोली बिन यजीद और सनान इब्ने अनस को कहा कि इनका सर काट लो। खोली बिन यजीद आगे बढ़ा और हाथ कांप गए। फिर शक्की बदबख्त सनान इब्ने अनस ने यह काम अंजाम दिया। आपकी लाश को देखा
तो 33 जख्म नेजों के और 34 जख्म तलवारों के आपके बदन पर थे, तीरों के जख्म इनके अलावा। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद जालिम बीमार करबला इमाम ज़ैनुल आबिदीन की तरफ बढ़े। शिमर ने उनको कत्ल करना चाहा। हमीद बिन मुस्लिम ने कहा, बच्चे को छोड़ दो, वो मरीज है। शिमर ने छोड़ दिया। उमर बिन साद आगे आया और कहने लगा, औरतों के खैमे के पास कोई ना जाए और इस मरीज बच्चे को छोड़ दो। इब्ने ज़ियाद शक्की का हुक्म था कि कत्ल के बाद हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की लाश को घोड़ों की टापों से रौंदा जाए। उमर बिन साद ने चंद सवारों को हुक्म दिया और उन लाइनों ने यह भी कर डाला, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के असहाब 72 शहीद हुए और उमर बिन साद के लश्कर के 88 सिपाही वासले जहन्नम हुए। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम और उनके रुफका को बनी असद ने चंद रोज बाद दफन किया।